अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम इंशाअल्लाह सूरह नबा आयत नंबर 31 से तजवीज़ के साथ पढ़ेंगे। और अगर आप अब तक के हमारे सारी वीडियो शुरू से तरतीब से देखना चाहें तो हमने किताब तजवीज़ 30 के नाम से प्ले लिस्ट बना रखी है। वहाँ आपको हमारे सारे वीडियो तरतीब से बआसानी मिल सकते हैं। तो आइए आज का सबक हम शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिल मुत्तक़ीना मफ़ाज़ा हदाइक़ व अअनाबा व कवाइब अतराबा व कअसन दिहाक़ा ला यस्मऊन फ़ीहा लगवन वला किज़्ज़ाबा जज़ाअन मिर रब्बिका अताअन हिसाबा। इन नून मुशद्दद और न होगा, एक अलिफ की मिक़दार गुन्ना करेंगे। इन लिल मुत्तक़ीन, क़ाफ को पुर पढ़ेंगे। क़ाफ हुरूफ़ मुस्तालिया में से है। हुरूफ़ मुस्तालिया सात हैं जिनका मजमुआ खुस्सा ज़ग़्तिन क़िज़ है, जो हमेशा हर हाल में पुर पढ़ी जाती हैं। लिल मुत्तक़ीन या मद्दा वो या जो साकिन उससे पहले ज़ेर हो। या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। इन्ना लिल मुत्तक़ीन मफ़ाज़ा, अलिफ मद्दा, अलिफ हमेशा मद्दा होता है, अलिफ से पहले ज़बर होता है। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। आगे आयत है, वक्फ करेंगे। जब दो ज़बर पर वक्फ करना हो तो एक ज़बर के साथ अलिफ पढ़ा जाता है। मफ़ाज़ा, इन्ना लिल मुत्तक़ीन मफ़ाज़ा हदाइक़, हदाइक़ में मद्द मुत्तसिल होगा। मद्द मुत्तसिल वो मद है जिसमें हर्फ मद के बाद हमज़ा उसी लफ्ज़ में आए। मद्द मुत्तसिल में सिर्फ तवस्सुत है, तवस्सुत हफ्स। मद्द मुत्तसिल में हफ्स की रिवायत में सिर्फ तवस्सुत है। तवस्सुत की मिक़दार 2 अलिफ, 2.5 अलिफ और 4 अलिफ है। हदाइक़, क़ाफ को ऊपर पढ़ेंगे। क़ाफ हुरूफ़ मुस्तालिया में से है। हुरूफ़ मुस्तालिया सात हैं जिनका मजमुआ खुस्सा ज़ग़्तिन क़िज़ है, जो हमेशा हर हाल में पुर पढ़े जाते हैं। व अअनाबा, अलिफ मद्दा, अलिफ हमेशा मद्दा होता है, अलिफ से पहले ज़बर होता है। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। व अअनाबा, आगे आयत है, वक्फ करेंगे। दो ज़बर पर वक्फ करना हो तो एक ज़बर के साथ अलिफ पढ़ा जाता है। हदाइक़ व अअनाबा व कवाइब, व कवाइब अलिफ मद्दा, अलिफ हमेशा मद्दा होता है, अलिफ से पहले ज़बर होता है। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। व कवाइब अतराबा, रा को पुर पढ़ेंगे। इसका कायदा है कि रा के ऊपर ज़बर और पेश आए तो रा को पुर पढ़ेंगे। रा के नीचे ज़ेर आए तो रा को बारीक पढ़ेंगे। या रा के ऊपर ज़बर है इसलिए रा को पुर पढ़ेंगे। अतराबा, आगे आयत है, वक्फ करेंगे। दो ज़बर पर वक्फ करना हो तो एक ज़बर के साथ अलिफ पढ़ा जाता है। व कवाइब अतराबा व कअसन, व कअसन हमज़ा को झटके के साथ पढ़ेंगे। व कअसन, व कअसन नहीं पढ़ेंगे। व कअसन हमज़ा झटके के साथ पढ़ा जाएगा। व कअसन दिहाक़ा, वक़असन दिहाक़ा में इख़फ़ाए हकीकी होगा। इसका कायदा है कि नून साकिन और तनवीन के बाद अगर हुरूफ़ हल्की, हुरूफ़ यरमलून और बा के अलावा कोई और हर्फ आए तो वहाँ पे इख़फ़ाए हकीकी होगा। वक़असन दिहाक़ा, और हुरूफ़ इख़फ़ा कुल 15 है। दिहाक़ा, अलिफ मद्दा, अलिफ हमेशा मद्दा होता है, अलिफ से पहले ज़बर होता है। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। दिहाक़ा, क़ाफ को ऊपर पढ़ेंगे। क़ाफ हुरूफ़ मुस्तालिया में से है। हुरूफ़ मुस्तालिया सात हैं जिनका मजमुआ खुस्सा ज़ग़्तिन क़िज़ है, जो हमेशा हर हाल में पुर पढ़े जाते हैं। दिहाक़ा, आगे आयत है, वक्फ करेंगे। दो ज़बर पर वक्फ करना तो एक ज़बर के साथ अलिफ पढ़ा जाता है। व कअसन दिहाक़ा ला यस्मऊन, ला अलिफ मद्दा, अलिफ में शाह मद्दा होता है, अलिफ से पहले ज़बर होता है। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे।
لا یسمعون، لا یسمعون واو مدہ، واو مدہ وہ واو جو ساکن اس سے پہلے پیش ہو، واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. لا یسمعون فیہا، فیہا یا مدہ، یا مدہ وہ یا جو ساکن اس سے پہلے زیر ہو، یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. فیہا الف مدہ، الف مدہ الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. فیہا لغوٌ، غین کو پر پڑھیں گے، غین حروف مستعلیہ میں سے ہے. حروف مستعلیہ 7 ہیں جن کا مجموعہ خصہ ذوق تنقیص ہے جو ہمیشہ ہر حال میں پر پڑھی جاتے ہیں. لغوٌ ولا، لغوٌ ولا میں ادغام بالغنہ ہوگا. اس کا قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو وہاں پہ ادغام ہوگا. لام و را میں ادغام بلا غنہ ہوگا جسے ادغام تام بھی کہتے ہیں. اور یومنو یعنی یا واو میم نون، یومنو کے 4 حرفوں میں ادغام بالغنہ ہوگا جسے ادغام ناقص بھی کہتے ہیں. یہاں تنوین کے بعد یومنو کے 4 حرفوں میں سے واو ہے اس لیے پہ ادغام بالغنہ ہوگا. لغوا ولا، ولا الف مدہ، الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ولا کذاب، ذال کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ولا کذاب آگے آیت ہے وقف کریں گے. 2 زبر پر وقف کرنا ہو تو ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جاتا ہے. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء، جزاء میں مد متصل ہوگا. مد متصل وہ مد ہے جس میں حرف مد کے بعد حمزہ اسی لفظ میں آئے. مد متصل میں صرف توسط ہے، توسط کی مقدار 2 الف، 2.5 الف اور 3 الف ہے. جزاء تو مد متصل کی مقدار 2 الف، 2.5 الف اور 4 الف ہے. جزاء، جزاء میں ادغام بالغنہ ہوگا. اس کا قاعدہ ہے کہ نون ساکن و تنوین کے بعد اگر حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو وہاں پہ ادغام ہوگا. لام و را میں ادغام بلا غنہ ہوگا. اور یومنو یعنی یا واو میم نون ان 4 حرفوں میں ادغام بالغنہ ہوگا جسے ادغام ناقص بھی کہتے ہیں. یہاں تنوین کے بعد یومنو کے 4 حرفوں میں سے میم ہے اس لیے پہ ادغام بالغنہ ہوگا. جزاء من ربک، من ربک یہاں پہ ادغام بلا غنہ ہوگا. اس کا قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر لام اور را آئے تو ادغام ہوگا. نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے تو ادغام ہوگا. لام اور را میں ادغام بلا غنہ ہوگا جسے ادغام تام بھی کہتے ہیں. یہاں نون ساکن کے بعد را ہے اس لیے یہاں پہ ادغام بلا غنہ ہوگا. من ربک عطاء، عطاء میں مد متصل ہوگا. مد متصل وہ مد ہے جس میں حرف مد کے بعد حمزہ اسی لفظ میں آئے. مد متصل میں حفص کی روایت میں صرف توسط ہے. توسط کی مقدار 2 الف، 2.5 الف اور 4 الف ہے. عطاء حسابا، عطاء حسابا میں اظہار حلقی ہوگا. اس کا قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف حلقی میں سے کوئی حرف آئے، حروف حلقی 6 ہیں، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، ان 6 حروف میں سے کوئی حرف آئے نون ساکن اور تنوین کے بعد تو وہاں پہ اظہار حلقی ہوگا. عطاء حسابا، حسابا الف مدہ، الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. حسابا آگے آیت ہے وقف کریں گے. 2 زبر پر وقف کرنا ہو تو ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جاتا ہے. جزاء من ربک عطاء حسابا ان للمتقین مفازا
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. صدق الله العظيم.